सोचिए कि जब आप किसी बहुत बड़े पर्पस के लिए, किसी बहुत बड़े मिशन के लिए निकलते हैं, लेकिन इस टाइम आपके अपने जो फैमिली मेम्बर्स हैं, जो आपके रिलेटिव्स हैं, जो आपके अजीज़ व अकरबा हैं, उनमें मेजॉरिटी ऑफ देम आपके अगेंस्ट हो जाएं। इस मौके पर आपकी सोसाइटी आपके अगेंस्ट हो जाए, आपकी सोसाइटी आपको प्रोटेक्शन ना दे, आपके इस मिशन में इन्वेस्ट ना किया जाए, आपके इस कॉज में इन्वेस्ट ना किया जाए, आपके सोसाइटी आपके अगेंस्ट हो जाए, आपके खिलाफ तरह तरह की प्लानिंग्स की जाएं, आपको मुश्किलात से गुजारा जाए, आप पर जुल्म सितम के पहाड़ ढाए जाएं, यहाँ तक कि आपके कत्ल के मंसूबे भी बनाए जाएं, और दूसरी जानिब आप अपने मिशन को लेकर चल रहे हैं, आप अपने पर्पस को लेकर चल रहे हैं, लेकिन आप इस पर्पस को, आपका ये मिशन, आप इस पे ह्यूज टाइम स्पेंड करते हैं और बहुत बड़ी मेहनत के बावजूद सेवरल ईयर्स की आप स्ट्रगल कर लें, इसके बाद भी आपको ह्यूज अमाउंट में, एक बहुत बड़ी तादाद में कोई आउटपुट नज़र ना आ रही हो, तो फिर सोचें कैसा आलम होगा आपका। ज़रूर आपकी ज़िंदगी में डिप्रेशन आएगी, आप थक जाएंगे, आप मेहनत कर कर के थक जाएंगे, आप सोसाइटी के, आप रिलेटिव्स के रवैयों से थक जाएंगे, आप परेशान हो जाएंगे, आप मायूस होने लगेंगे। लेकिन कुर्बान जाइए अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलाम, होली प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम, जो अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं, उनकी लाइफ की भी स्टडी कर लें तो सेम कोई ऐसी सिचुएशन है, सेम ऐसी कंडीशन आपको नज़र आएगी। जब अल्लाह ताला कहते हैं कि ए चादर में लिपटे हुए सोने हबीब, उठिए उठिए, इस पर्पस को लेकर उठिए, इस मिशन को लेकर लोगों को डराइए, उठिए लोगों को ख़बरदार कीजिए। जब आप इस मिशन को लेकर, आप इस कॉज को लेकर, इस पर्पस को लेकर निकलते हैं, तो आपके जो रिलेटिव्स थे, आपके जो ख़ानदान के लोग थे, उनमें ही मेजॉरिटी आपके ख़िलाफ़ हो गए। अब ये कैसा टाइम होता है जब आपके अपने ही अजीज़ व अकारिब आपका साथ ना दें, आपके बैक पर खड़े ना हों और आपके अगेंस्ट हो जाएं। जब आप अपने इस कॉज को लेकर निकले, फिर रिलेटिव्स के बाद आपकी सोसाइटी भी आपके अगेंस्ट हो गई, आपका माशरा भी आपके ख़िलाफ़ हो गया, और वो कहता था कि आप हमें इस सिस्टम की तरफ बुलाते हैं। आपकी सोसाइटी आप पर जुल्म व सितम के पहाड़ डालने लगी, आपके जोक्स, आपके मजाक उड़ाए जाते थे, आपके लिए तरह तरह के टाइटल्स यूज़ किए जाते थे, आप पर स्टोनिंग की जाती थी, आप पर पथराव किया जाता था, यहाँ तक कि आपके कत्ल का मंसूबा भी बना लिया गया था। जब आप लोगों को अपने मिशन की तरफ दावत दिया करते थे, अपने इस पर्पस की तरफ, इसमें इन्वेस्ट करने की दावत देते, इस मिशन में साथ देने की दावत दिया करते कि इस मिशन की तरफ आ जाओ, मोनोथीज़म की तरफ आ जाओ, लेकिन लोग आपका मजाक उड़ाया करते थे, लोग आपसे निशानियां मांगा करते थे कि दिखाएं आपका जो सिस्टम आप लेकर आए हैं, ये अगर सच है तो निशानियां दिखाएं ना, आसमान से लाकर निशानियां दिखाएं, अल्लाह ताला हमें निशानियां दिखा दे। इस वक्त आपको बड़ा क्रिटिसाइज़ किया जाता था। जब आप कुरान करीम जैसी बहुत बड़ी निशानी लेकर आगे, आपको बहुत से मोजज़ात दिए गए, लेकिन इस सब के बावजूद भी वो कहा करते थे कि निशानियां दिखाएं, लेकिन फिर भी निशानियां देख लेने के बावजूद भी वो ईमान ना लेकर आए। हजूर अलैहिस्सलाम की दिली ख्वाहिश थी कि ये इनमें से मेजॉरिटी, तकरीबन ये सभी ईमान लेकर आ जाए, कोई ईमान की नेमत से महरूम ना रहे, लेकिन फिर भी ये ईमान नहीं ला रहे थे। और दूसरी जानिब आप देखते हैं कि जब आप एक लॉन्ग स्ट्रगल के बाद 13 ईयर्स इस मिशन के लिए स्पेंड कर देते हैं, 13 साल की तगोदो के बावजूद आपको जो एक पावर मिली थी, जस्ट आप देख लें 250-300 लोग तैयार हुए थे 13 साल में। इतनी लंबी स्ट्रगल में 250-300 लोग जब आपके पास तैयार हों, आज आप देख लेना हमारे यहाँ कंपटीशन लगा हुआ है, हमारे यहाँ इंस्टीट्यूट्स, हमारे यहाँ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, चाहे वो यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे वो मदारिस हैं, वो फ़ख्र महसूस करते हैं हमारे इतने सेमेस्टर में इतने लोग डिग्री लेकर निकले हैं जी, फ़लाँ यूनिवर्सिटी ने इतने स्टूडेंट्स को फारिगुल तहसील किया है। कंपटीशन लगा हुआ है, लेकिन वही बात है कि लेबर्स तैयार हो रहे हैं, सिर्फ मशीनरी तैयार हो रही है। ये जस्ट एक आप समझ लें कि ये एक किस्म का जस्ट आपको स्टैचूज तैयार करके दिए जा रहे हैं, लेकिन आपको इंसान तैयार करके नहीं दिए जा रहे। हजूर अलैहिस्सलाम ने जिस मिशन के लिए स्पेंड किया था अपने आप को, 13 साल लगे थे, 250-300 लोग तैयार हुए थे, लेकिन फिर उनकी लीडरशिप को आज दुनिया भी मानती है, उनकी लीडरशिप को दुनिया भी मानती है। आज यूनिवर्सिटीज़ हर सेमेस्टर में कितने स्टूडेंट्स को फारिग व तहसील करती है, लेकिन मुल्क फिर भी आपका ज़वाल की तरफ ही जा रहा है, मुल्क आपका डूब रहा है।
کیونکہ ان کے پاس کوئی رزلٹ، کوئی سولوشنز نہیں ہے. اتنے ایکسپرٹ ہونے کے باوجود ان کے پاس سولوشنز نہیں ہے، کیونکہ ہم نے انسان تیار نہیں کیے. اب اتنی بڑی ہارڈ سٹرگل، اتنے بڑے چیلنجز، مشکلات، پریشانیاں دیکھنے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے سونے حبیب علیہ السلام کا کانفیڈنس بلڈ کر رہے ہیں قرآن میں. آپ دیکھیں قرآن کریم کے چیپٹر نمبر 6 کھولیں، آپ دیکھیں سورہ انعام کے ورس نمبر 33 سے ورس نمبر 35 36 تک اللہ تعالیٰ اپنے سونے حبیب کا کانفیڈنس بلڈ کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے حبیب، آپ اس اتنے بڑے مشن کے بعد آپ کے یہ جو اتنے اگینسٹ جا رہے ہیں، آپ سے طرح طرح کی نشانیاں مانگ رہے ہیں، آپ کے خلاف پروپیگنڈاز کیے جا رہے ہیں، حبیب آپ پریشان نہ ہوئیے، حبیب آپ پریشان نہ ہوئیے، ان کی باتوں سے آپ پریشان نہ ہوئیے. ان کی باتیں پریشان کر دینے والی ہیں، لیکن آپ پریشان مت ہوئیے. حبیب آپ دیکھیے، ہم آپ کے سامنے ان تمام نبیوں رسولوں کے واقعات رکھ دیتے ہیں. آپ سے پہلے جتنے بھی نبی گزر چکے ہیں جو اس مشن کو لے کر آئے تھے، ان کے ساتھ بھی دنیا والوں نے کچھ ایسا ہی کیا تھا. لیکن وہ کون سی پاور تھی جو انہیں اس مشن پر ثابت قدم رکھا، سکسیسفل رکھا؟ جسٹ بیکاز کہ انہوں نے پیشنس شو کیا تھا، انہوں نے صبر شو کیا تھا. پھر ہم نے آسمان سے ان کے لیے مدد بھی بھیج دی تھی، ہم نے انہیں مدد ان کے لیے بھیجی تھی اور وہ ثابت قدم رہے، سکسیسفل ہو گئے تھے جسٹ بیکاز آف دی پیشنس. ادھر اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حبیب علیہ السلام کے ذریعے ہمیں بھی یہ سکھا رہے ہیں کہ زندگی اگر آپ کو جتنا بھی رلا دے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو کنیکشن ہے اس کو آپ ویک نہ کیجیے گا. اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن کو ویک نہ کیجیے گا، اس کے حبیب علیہ السلام کے ساتھ جو کنیکشن ہے اس کو ویک نہ کیجیے گا. اور پیشنس کا دامن ہاتھ سے جانے نہ دیں، صبر کا دامن ہاتھ سے جانے نہ دیں. ضرور کامیابی آپ کے قدم چومے گی، آزمائشیں چلی جائیں گی اور آپ ثابت قدم ہو جائیں گے جسٹ بیکاز آف پیشنس. تو پیشنس شو کرتے جائیے. اگر آپ کی زندگی میں بہت بڑے ٹریاز، چیلنجز آ ہی گئے ہیں، بیماریوں نے گھیر لیا ہے، بزنس نہیں چل رہا، طرح طرح کے مصائب و آلام ہیں، فیملی ممبرز اگینسٹ چلے گئے ہیں سارے، لیکن آپ پروفٹس کی اگزامپل کو اپنے سامنے رکھ لیجئے. آپ دیکھیں انہوں نے صبر شو کیا تھا. آپ دیکھیں حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کی سٹڈی کریں، پروفٹ جوزف، آپ کو بھائیوں نے تو کنویں میں پھینک دیا تھا، کتنی مشکلات آئی تھیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے بالآخر آپ کو ایجپٹ کا کنگ بنا کر اٹھایا، آپ کو کنگ بنا کر دنیا کے سامنے شو کیا. اور آپ کے جو فادر تھے پروفٹ جیکب، حضرت یعقوب، آپ دیکھ لیں ان کی تو نظر چلی گئی تھی، بلائنڈ ہو چکے تھے، لیکن بالآخر ان کا بھی اینڈ بہت اچھا ہوا حضرت یوسف کی طرح کہ ان کی بھی آخر میں نظر واپس آ گئی. پھر آپ دیکھیں حضرت ایوب علیہ السلام کی اتنی سویر قسم کی بیماری آپ کو لاحق ہو گئی تھی، لیکن آپ نے پیشنس شو کیا. حضرت ابراہیم کی اسٹڈی کریں، پروفٹ ابراہیم، آپ دیکھیں کہ آپ کو جب آگ میں ڈال دیا گیا نمرود کی جانب سے، لیکن اللہ تعالیٰ پر توکل تھا اور وہ آگ بھی ٹھنڈی ہو گئی، گلزار بن گئی. آپ کو جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنے بیٹے کی قربانی دے دیجئے، لیکن آپ نے کسی قسم کے کوئی آگے آرگیومنٹس نہیں پیش کیے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے سر جھکا لیا، لیکن ادھر بھی آپ کو ثابت قدمی حاصل ہوئی، سکسیس ملا. پھر اللہ تعالیٰ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اپنے ننھے منے بچے کو اور اپنی پیاری وائف کو ایک بے آب و گیا وادی میں چھوڑائیے، جدھر کھانے پینے کو بھی کچھ نہیں ہے، جدھر کوئی پروڈکشن کا کوئی ساز و سامان ہے ہی کوئی نہیں، ادھر چھوڑائیے بالکل بے آب و گیا وادی میں. لیکن آپ نے کوئی آرگیومنٹس نہیں کیا، آپ نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے سر جھکا لیا اور وہاں پر چھوڑائے. اور رزلٹ یہ نکلا کہ آپ کو ایک انٹرنیشنل لیڈرشپ عطا کر دی گئی. آپ کی نسل سے پروفٹ محمد علیہ السلام آگے آئے اور کتنے نبی آگے آئے جن کو لیڈرشپ عطا کی گئی جسٹ بیکاز کہ انہوں نے پیشنس شو کی، اللہ تعالیٰ پر توکل کیا.